नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा। पारा नंबर 7 और सूरतुल अनआम और आयत नंबर 101 से आज करेंगे और इंशाल्लाह आज हमारा 7वां पारा भी खत्म हो जाएगा। बदीउ मौजिद यानी किसी चीज को इजाद करने वाला, अस्समावात आसमानों को, वल अर्दा और जमीन को। अन्ना क्यों कर, यकूनु हो सकती है, लहू इसकी, वलदुन कोई औलाद, वलम और हालांकि नहीं, तकुन है, लहू उसकी, साहिबतुन कोई बीवी, व खलका और उसने पैदा किया, कुल्ला हर शैन चीज को, वह हुआ और वो, बिकुल्ले हर शैन चीज को, अलीमुन खूब जानने वाला है। अगर आप पिछली आयत पे भी देखें जो हमारा लास्ट वीक की आयत थी, उसमें जिन्नात और फरिश्तों का बारे में जो गलत तस्वुरात और जो गलत अकीदे मुशरिकीन मक्का ने और लोगों ने बनाए हुए थे, उनके गलत अकीदों का रद्द इस आयत में पेश किया जा रहा है। तो अल्लाह ताला अगर उसी के साथ आप इसको रब्त रखें तो उनका जिक्र करने के बाद अल्लाह ताला कह रहा है कि अल्लाह ताला तो पाक है। आयत नंबर 100 में भी यही बात हुई थी, सुब्हानहू व तआला अम्मा यसिफून, कि अल्लाह ताला तो पाक है इससे जो भी ये लोग अल्लाह ताला के वस्फ बयान करते हैं कि कोई बेटा बनाता है। बेटा किसने बनाया? यहूद ने उज़ैर को बनाया, ईसाइयों ने ईसा अलैहिस्सलाम को बना दिया, और बनात बेटियां को और बनाते थे। मक्का के जो मुशरिकीन थे ये फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बनाते थे, और अल्लाह ताला कुरान ही में कहते हैं कि क्या ये मौजूद थे जिस वक्त मैंने फरिश्तों की तख्लीक की थी, तो इनको पता है कि वो मोनस है या मुज़क्कर हैं। तो यहाँ पर अल्लाह ताला जमीन और आसमान की तख्लीक की तरफ इशारा करके तौहीद खालिस की हम सबको दावत देते हैं कि बंदगी के लायक सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, और अल्लाह वो है कि जिसकी ना तो कोई बीवी है ना कोई औलाद है। बदी कहते हैं अदम से वजूद में लाने वाला, यानी कुछ भी नहीं था, कोई मटेरियल नहीं था, कुछ सुई धागा कपड़ा प्लास्टिक कुछ चीज भी नहीं थी, उससे बनाने वाला। हम जब कोई चीज बनाते हैं तो हमारे पास मटेरियल होता है, कोई मॉडल होता है, किसी चीज को देखकर हम बनाते हैं ना। या इंसान कोई चीज इन्वेंट करता है, लेकिन इंसान क्रिएट नहीं कर सकता, ट्रांसफॉर्म कर सकता है, तख्लीक नहीं कर सकता। फिरौन ने, शिदाद, नमरूद, जो बादशाह गुजरे हैं जिन्होंने खुदाई का दावा किया था, किसी ने कोई ऐसा दावा नहीं किया कि उन्होंने जमीन, आसमान, सूरज, चांद, सितारे को बनाया। और यही जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नमरूद से गुफ्तगू हुई थी तीसरे पारे में, उसमें भी हमने देखा था कि फबुहतल लजी आया कि वो तो हैरान रह गए उसकी इस बात पे जब कहा था कि चलो तो सूरज को मशरिक की जगह मगरिब से ले आ। तो अब ऐसा है कि मुशरिकीन के साथ यहूद और नसारा, नसारा कौन है? ईसाई हैं, इनके शिर्क की भी यहाँ नफी की जा रही है। तो अब ऐसा है कि आदम से कोई चीज वजूद में लाना, यानी आसमान जमीन। आपको पहले भी कई बार मैं बता चुकी हूँ कि दो आलम होते हैं, एक आलम होता है खलक, और एक आलम होता है अमर। आलम अमर में अल्लाह ताला किसी चीज को हुक्म देते हैं कुन फयकून, तो वो चीज बन जाती है। तो अल्लाह ताला के आलम अमर में ये हुआ है। और आलम खलक वो होता है जिसमें कोई चीज बन रही होती है, अपने अरूज को पहुंच रही होती है, उसमें टाइम लगता है, वक्त लगता है, उसको इंसान देख रहा होता है। जैसे आप कोई बीज जमीन में बोते हैं, छोटी सी कोंपल निकलती है, वो पौधा बड़ा हो रहा है, बड़ा हो रहा है, फिर उसके साथ और शाखें बन रही हैं, फल आ रहा है, वो दरख्त बन जाता है, और औरत प्रेग्नेंट होती है, उसके पेट में तदरीज के साथ बेबी बड़ा हो रहा है, फिर बच्चे की पैदाइश, और बच्चा हमारे सामने बड़ा होता रहता है, तो ये खल्क आ जाता है। तो अल्लाह ताला की सिफात में भी, क्योंकि आप देखा जाए तो वो करते थे, लेकिन आज हम पाकिस्तानियों का भी कोई हाल अच्छा नहीं है कि हर चप्पे चप्पे पे हमारे यहाँ मजार बने हुए हैं, दरगाहें बनी हुई हैं। अगर आप चले जाएं वेस्ट में, इनके पास तो ना दरगाहें हैं, ना इनकी कब्र परस्ती है, ना चादरों की चढ़ाई हो रही है, ना चढ़ावे हैं। लेकिन ये दुनिया में सबसे ज्यादा तरक्की करने वाले वेस्ट वाले लोग हैं। और ये तो किसी के सामने जाके अपनी आशतें नहीं रखते कि फलां हमारी मदद कर देगा। तो अल्लाह ताला की औलाद बताने वाले भी ये नहीं सोचते कि जब उसकी कोई शरीक हयात ही नहीं है, यानी जिसकी बीवी नहीं है, तो उसकी औलाद कैसे होगी। दरअसल कायनात और इसके अंदर की हर चीज का ताल्लुक अल्लाह के साथ सिर्फ ये है कि वो एक खालिक है, अकेला है, यकता है। बाकी हम सब और कायनात की सारी चीजें अल्लाह ताला की मखलूक हैं।
कोई ऐसी हस्ती नहीं है कि जो अल्लाह ताला के बराबर हो सके, ना कोई पीर बाबा हो सकता है, ना कोई कब्र वाला हो सकता है। आपकी जो भी हजात है वो अल्लाह ताला ही पूरी कर सकता है। अगर हम इस तरह जाके किसी और के ऊपर चादर चढ़ा रहे हैं, अपनी मन्नतें मान रहे हैं ना, तो हम अल्लाह ताला के साथ शिर्क कर रहे हैं। और अल्लाह ताला ने 2 बार कुरान में सूरह निसा में फरमाया है कि मैं हर गुनाह माफ कर दूंगा, लेकिन मैं शिर्क माफ नहीं करूंगा। और अल्लाह ताला ऐसी अलीम और खबीर हस्ती है कि इसकी मखलूक में से कोई शे इसकी निगाहों से एक लम्हे के लिए भी ओझल नहीं होती। हर चीज अल्लाह ताला के सामने होती है। तो इस अल्लाह ताला ने जमीन आसमान को बगैर किसी मादे के, बगैर किसी साबका नक्शे के, या बगैर किसी साबका नजीर या मिसाल के बनाया है। इससे मादा परस्तों का जो है रद होता है। और चूंकि इसकी बीवी नहीं है, लिहाजा अल्लाह का कोई बेटा बेटी हो ही नहीं सकते। इससे यहूद और जो क्रिश्चियन है और मुशरिकीन मक्का, 3 ही थे ना उस वक्त सामने रसूल सल्लम के, ये 3 ग्रोह, तीनों का जो है ना रद्द हो रहा है, नफी हो रही है। यहूद ने उजैर को इब्नुल्लाह के बना दिया था, और क्रिश्चियन ने, ईसाइयों ने ईसा अलैहि सलाम को, और मुशरिकीन ने मक्का ने फरिश्तों को अल्लाह की बेटियां बना दी थी। तो अल्लाह ताला इन चीज से पाक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि ये तमाम जो भी चीजें हैं, इन तमाम चीजों को पैदा करने वाली अल्लाह ताला की हस्ती है, जिसे इंसान अपनी अगली आयत में होगा कि अल्लाह ताला को कोई देख नहीं सकता। तो अगली आयत पे चलते हैं, तो फिर उसको भी साथ हम कर लेते हैं। ज़ालिकुमुल्लाहु, ये अल्लाह ताला का तारुफ हो रहा है। ये अल्लाह ताला है, रब्बुकुम जो रब है तुम्हारा, यानी मुझे और आपको पैदा करने वाला है। ला नहीं, इलाहा कोई इलाहा बरहक इल्ला मगर हुआ वही, खालिकू पैदा करने वाला है, कुल्ले हर शैन चीज का, फाबुदूहु बस इबादत करो उसी की, वहुवा और वो अला ऊपर कुल्ले हर शैन चीज के वकील कार साज है। अब देखें कि वो है तुम्हारा रब। इस अंदाज़े ख़िताब को अब अच्छी तरह समझे कि मुशरिकीन, मक्का के जो मुशरिकीन थे और अरब के तमाम रहने वाले जो लोग थे, वो अल्लाह ताला के इनकारी नहीं थे, वो अल्लाह ताला को मानते थे। लेकिन अल्लाह की सिफ़ात, उसकी कुदरत और उसकी अज़मत के बारे में इनका ज़हन बस एक लिमिट में था, महदूद था। इसलिए यहाँ इस अंदाज़ से इन्हें समझाया जा रहा है कि देखो, जिस अल्लाह को तुम मानते हो वही तुम्हारा रब है, परदिगार है। तुम क्यों अपनी आजतें इन देवती देवताओं को, या हम अपने पाकिस्तान में चले जाएं तो कितनी कब्र परस्ती है, कितनी ये दाता दरबार हो गया, मुश्किल कुशा हो गया, तो आप क्यों जाते हो उनके सामने, क्यों आजतें रखते हो? वो तो कब्र में पड़े, वो तो अल्लाह ताला के वलीउल्लाह नेक लोग थे, वो तो अपनी आजतें अल्लाह के सामने रखते थे, वो तो अल्लाह के साथ शिरक नहीं करते थे। वो अल्लाह बहुत बुलंद और शान वाला है। तुमने इसकी हकीकी शान को तो पहचाना ही नहीं है। तुमने इसको कोई ऐसी शख्सियत समझ लिया है कि इसके ऊपर कोई दबाव डालकर अपनी बात तुम मनवा लोगे। तुम फरिश्तों को इसकी बेटियां समझते हो, तुम्हारे ख्याल में फरिश्ते जिसकी सिफारिश करेंगे उसको बख्श दिया जाएगा। इसी तरह तुमने अल्लाह को भी इंसानों के ऊपर ही क्यास कर लिया है। जिस तरह कोई इंसान अपनी बेटी की बात रद्द नहीं करता, इसी तरह तुम समझते हो कि अल्लाह भी फरिश्तों की बात नहीं टालेगा। अल्लाह ताला की हकीकी कुदरत, उसकी अजमत, उसका वराउल वरा होना, यानी पर्दों के पीछे होना, इसका बिकुल शैन अलीम होना, इसका अला कुल शैन कदीर होना, उसका हर जगह पर हर वक्त मौजूद होना, अपने इल्म के हिसाब से, अपनी जात के हिसाब से तो अल्लाह ताला अपने अर्श पर है। उसकी ऐसी सिफात है जिनका तसव्वुर तुम लोग नहीं कर पा रहे हो। लिहाजा अगर तुम समझना चाहते हो तो समझ लो, ज़ालिकुमुल्लाहु रब्बुकुम, वो है अल्लाह, तुम्हारा रब, जिसकी ये शान है और वो कुदरत उसी की है। तो फिर नहीं उस कोई माबूद उसके सिवा, वो हर शे का पैदा करने वाला है। बस तुम उसी की बंदगी करो, और वो हर शे का कारसाज है। उसके सिवा कोई तुम्हारे लिए कारसाज नहीं है। चाहे दुनिया का कोई सुपर पावर आ जाए, कोई वली आ जाए, कोई इमाम आ जाए, कोई आपके खानदान का वडेरा आ जाए, कोई भी नहीं हो सकता। सबके काम बिगड़ी अल्लाह संभालने वाला है। खुद अल्लाह ताला का हुक्म है, अल्लाह तत्तखिजू मिन दूनी वकीला। बनी इसराइल की आयत थी, नंबर 2 आयत थी कि मेरे सिवा किसी और को अपना कारसाज ना समझा करो। तो इससे क्या है, एक जो अकीदा है उसकी भी इस्लाह होती है। तो इसमें जो कहा गया है कि अल्लाह ताला, अगली आयत जो चलते हैं इसमें, ला नहीं पा सकती, ला तुदरिकुहु, नहीं पा सकती उसे अल अबसारो निगाहें, वह हुआ और वो युदरिकु, वो पा लेता है अल अबसारो निगाहों को, वह हुआ और वो अल लतीफु बहुत बारीक बीन है, अल खबीर खूब
बाखबर है। अब इसमें जो है बताया जा रहा है इस आयत में कि अल्लाह ताला को कोई देख नहीं सकता। इस जो दुनिया में हमें जो मिला हुआ है ना, ये जिस्म, जो भी आंखें, कान, इन इन इनकी क्वालिटी ये नहीं है कि अल्लाह ताला को देख सकें या और चीजों को देख सकें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब मिराज कराई गई थी तो उससे पहले भी आपका दिल, फरिश्ते आए थे तो आपके दिल को आब जमजम से वो किया गया था, एक तरह से वाश किया गया था कि आपको जन्नत जहन्नम के नजारे कराने थे, वो चीजें देखनी थी। तो इसमें हम आप देखते हैं कि मसरूक बिन अजदा कहते हैं कि मैं हजरत आयशा के पास बैठा था, उन्होंने मुझे मुखातिब करके कहा, अबू आयशा, ये मसरूक रजी अल्लाह ताला अन्हु की कुनियत थी। तीन बातें ऐसी, इनमें से कोई बात भी अगर किसी ने कही तो इसने अल्लाह पर झूठ बांधा। जिसने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शब महराज में अपने परदिगार को देखा, तो इसने अल्लाह पर बहुत बड़ा झूठ बांधा, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है ला तो दुरिकु वल अबसार के। और फिर एक तरह और जगह आता है वमा कान अली बशरिन, कि कहते हैं कि मैं उस वक्त तकिए से टेक लगाया कर बैठा हुआ था, मैं उठ कर बैठा और कहा, उमुल मोमिनीन, जल्दी ना कीजिए, क्या अल्लाह ताला ने ये नहीं फरमाया वलकद राआहु नज़लतल उखरा, ये सूरत नजम में। फिर फरमाया वलकद राआहु बिल उफुकिल मुबीन। तो हजरत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, अल्लाह की कसम, मैंने इस बारे में यानी इन दो आयतों के बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा था, तो आपने फरमाया वो जिब्राइल थे, जिब्राइल अमीन को देखा था, जिन्होंने मैंने देखा दोनों बार। इनकी असली सूरत में नहीं बल्कि आसमान से उतरते देखा। वो इतने बड़े थे कि जमीन और आसमान के दरमियान की फजा भर गई थी। और जिसने ये समझा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मंजिल मिन अल्लाह वही से कुछ छुपाया, इसने अल्लाह पर झूठ बांधा, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है या अय्युहर रसूल बल्लिग, के ए रसूल ये पैगाम पहुंचा दो। तो जिसने ये समझा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कल को होने वाली बात जानते थे, यानी गैब का इल्म जानते थे, तो इसने अल्लाह पर झूठ बांधा, क्योंकि अल्लाह ताला फरमाता है ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैबा इल्लल्लाह। ये तिरमिजी की हदीस थी कि कोई भी नहीं जान सकता जमीनों आसमान में गैब सिवाय अल्लाह ताला के। तो एक नबी, रसूलों, किसी भी रसूल को अल्लाह ताला ने गैब का इल्म नहीं दिया। तो फिर आज जो तावीज करते हैं या जिनके पास जाते हैं लोग कि मेरे ऊपर जादू तो नहीं हुआ होगा, तो वो कैसे बता देते हैं तेरी दिरानी जेठानी, तेरी नंद ने ये किया और फलां चीज में तुम्हें पिलाया गया या वो पढ़ा। तो ये गैब की चीजें तो नबी को नहीं बताई गई थी। जब आपके ऊपर जादू हुआ, जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए थे तो पढ़ के आपके ऊपर से वो चीज दूर हुई थी। तो ऐसा है कि अलबत्ता क्यामत को इंसान, अल्लाह ताला क्यामत जब जन्नत में चले जाएंगे ना, और क्यामत का जो दिन होगा, तो उस दिन अल्लाह ताला को देख सकेंगे, क्योंकि सूरत फजर में आता है कि अल्लाह ताला 8 फरिश्तों के साथ आएंगे। तो आज तो देखे इंसान कायनात की कई इतनी चीजें उस तक नहीं पहुंच सकता। तो अल्लाह ताला जो है जन्नत में ना, अल्लाह ताला, हमारी रूह तो वही होगी लेकिन जिस्म में जो मिलेंगी ना, जिस्म और होगा कि वहां की जो चीजें, नेमतें, उसको हम देख सकेंगे। तो इसमें हम ये जो पिछली आयत थी ला तुदरिकुल अब्सार, उसकी शान लताफत के बाद इंसानी निगाहें इसका अदराक नहीं कर सकती। इससे एक सवाल पैदा होता है कि शब मेराज के में क्या रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला को देखा या नहीं। और अभी मैंने आपको हजरत आयशा की हदीस भी बताई थी। तो इस बारे में सहाबा कराम के दो अकवाल है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि उन्होंने देखा, लेकिन हजरत आयशा आपकी बीवी थी, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला इस बात से इनकार करते हैं। और हजरत आयशा का कौल है नूरुन अना यरा, कि यानी वो तो नूर है अल्लाह ताला, उसे कैसे देखा जा सकता है। एक और मिसाल हमारे पास कुरान में मौजूद है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने जब कोई तूर पर अल्लाह ताला से इल्तिजा की थी, रब्बी आरिनी अंजुर इलेक, सूरत अल अराफ की आयत नंबर 143 में, कि परदिगार मुझे अपनी आंखों से अपना दीदार करा दे, कि मैं तुझे देखना चाहता हूं। तो वहां साफ कह दिया था लन तरानी, तुम मुझे हरगिज नहीं दे सकते। अल्लाह ताला इतनी लतीफ हस्ती है कि इसका देखना हमारी निगाहों से मुमकिन ही नहीं है। वही अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से कहा था कि तुम इस पहाड़ की तरफ देखो, मैं अपनी वहां तजल्ली डालूंगा, तुम देखना। तो जब अल्लाह ताला ने तजल्ली डाली थी तो क्या हुआ था, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम वहीं पर बेहोश हो गए थे।
तो दिल की आंख से इसका दीदार जरूर किया जा सकता है। चनाचे रसूलुल्लाह सल्लम दुनिया में रह कर भी दिल की आंख से अल्लाह ताला को देख सकते थे। और इसके अलावा आपको पता है कि कहते हैं कि जन्नत का जो निचला दर्जा होगा, बहुत सारी हदीस है जिसमें कि जन्नत में पहुंच के अल्लाह का दीदार हुआ करेगा। और जन्नत की सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला की रजामंदी और अल्लाह ताला का दीदार होगा। और इसमें उल्मा ये भी कहते हैं कि जो टॉप लेवल की जन्नत वाले होंगे वो अल्लाह ताला का दीदार हर रोज करेंगे, लेकिन जो लोअर जो निचले दर्जे वाली जन्नतों वाले होंगे, जुम्मे वाले दिन वो जाएंगे, वो अल्लाह ताला का जुम्मे के दिन दीदार करेंगे। वल्लाहु आलम। अगली आयत पे चलते हैं। आयत नंबर 104 पे अब आ रहे हैं। कद तहकीक जाकुम आ गई तुम्हारे पास, बसाइरो खुली दलीलें, मिर रब्बिकुम तुम्हारे रब की तरफ से, फमन तो जिसने अप्सरा देख लिया, फल नफसी तो इसके अपने लिए, वमन और जो अमिया अमिया अंधा हुआ, फअलैहा तो उसी पर है, वमा और नहीं, अना मैं अलैकुम तुम पर बेहफीज कोई निगरान। तो अब जो कोई जो अल्लाह ताला ने ना इस पूरी कायनात में एक तो आयात है, निशानियां कहते हैं, कोनियां होती हैं, एक अनफुस हमारी जात के अंदर भी हैं, तो कायनात के अंदर भी अल्लाह ताला की रबूबियत की, अल्लाह ताला के खालिक होने की निशानियां जो है ना बिखरी पड़ी हुई हैं। तो अल्लाह ताला के वजूद और उसकी मार्फत के लिए बहुत से ऐसे दलाइल हैं जो अल्लाह ताला ने हमें आस पास दी हुए हैं। अगर कोई शख्स इनमें गौर व फिक्र करेगा तो यकीनन वो हकीकत को पा लेगा और इसी में उसकी भलाई होगी। और जो खुद ही कुछ नहीं समझना चाहता तो वो खुद ही इसका नुकसान बर्दाश्त करेगा। तो तो अल्लाह ताला कहते हैं इसमें कि जो कोई भी आंखें खुली रख के जिंदगी गुजारेगा तो अल्लाह ताला की जो हकायक हैं वो हकीकतें उस पर खुलती जाएंगी। और अगर कोई आंख बंद कर लेगा, आंख बंद करने से मुराद जहालत के पर्दे पर्दे पड़ गए हैं, तासुब के पड़ गए हैं, जिद और हठधर्मी पड़ गई है, तो उस वजह से वो हकीकत को नहीं पा सकेगा, तो फिर सारा वबाल जो उसी के ऊपर पड़ेगा। वमा अना अलैकुम बेहफीज और मैं तुम्हारे ऊपर कोई निगरान नहीं हूँ। इसमें मैं देखती हूँ कि बसायर बसीरत की जमा है वो दलाइल जो कुरान और सुन्नत से इंसान को मालूम होते हैं। इंसान हक से नजरें चुराए या हक को देख ले तो उसका अपना ही, अगर वो हक हक को पहचान लेता है, आगे बढ़ता है, तो उसका अपना फायदा होता है। अगर वो उससे नजरें चुरा लेता है तो वो अपना नुकसान करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मे तो तौहीद का पैगाम जो ना था पहुंचाना था, वो आपने पहुंचा दिया, मनवाना नहीं था। अब जैसे हम भी दीन का कोई दायित्व काम कर रहा है तो उसके जिम्मे होता है अल्लाह ताला का पैगाम पहुंचाना, अहादीस कुरान का पहुंचाना। इसके बावजूद भी अगर स्टूडेंट अमल नहीं कर रहे हैं तो फिर किसी से हम मनवा नहीं सकते हैं। अगर फिर भी कोई अपनी पुरानी आदत नहीं छोड़ रहा और उसी वतीरे पे चल रहा है तो इस पे फिर ये है कि वो अपना ही नुकसान कर रहा है। कुरान के साथ क्या होता है, पढ़ते जाएं और साथ अपने हमारे में अखलाकी जो बुराइयां हैं, अकीदे की बुराइयां हैं, तो वो दुरुस्त करते जाएं। अगर हम फिर भी हमारा अकीदा खराब है, हम फिर भी अल्लाह ताला के साथ शिर्क कर रहे हैं, तौहीद खालिस नहीं है, अगर फिर भी हम गीबत में, चुगली में, इन चीजों में पड़े हुए हैं, तो क्या है, हम अपने अमलनामे में खुद ही अमलनामे को काला कर रहे हैं, जो क़यामत के दिन जाके हिसाब किताब होगा। तो साथ साथ पढ़ते जाए, साथ साथ अपने अंदर जो भी गलत चीजें हैं, तज़किया कहते ही इसी को है कि क्योंकि कोई इंसान भी परफेक्ट नहीं होता। के दीन पर आने से पहले हमारे अंदर बहुत सारी खराबियां होती हैं, जो जो हम पढ़ते हैं अपनी खराबियों को निकाल के अच्छी आदतें डालते जाते हैं। बिल्कुल ऐसी, जब आप घर साफ करती हैं तो पहले का गंद जो होता है उसको निकालती हैं। अगर कोई पूरा जितना कूड़ा करकट है वो बेड के नीचे, सोफों के नीचे रख दे और फालतू फालतू चीजें क्लोजेट में फेंक दे, इधर उधर कर दे, तो क्या घर साफ हो जाएगा? उस तरह तो घर साफ नहीं होता। यही होता है ना, कोनो खदरों से आप डस्ट निकालो, क्लीन करो, स्प्रे करो। तो यही हाल हमारा अपना है कि हम अपनी रूह के ऊपर भी हमने जो बोझ लादे हुए हैं, गुनाहों के, अखलाकी बुराइयों के लाए हुए हैं, इधर की बात उधर करना, दूसरे के मामलात में टांग उड़ाना, दूसरों को फ्री में मशवरे देना। क्योंकि हम अपने अपने घर, अपनी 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 औलाद के भी नहीं है, औलाद की शादियां हो चुकी हैं तो बच्चे भी अपने घरों वाले, वो भी माँ बाप की बात नहीं सुनते हैं। तो हमारी क्या मजाल है कि हम दूसरों के घरों में दखल अंदाजी करें और उनको बोलें और ये करो वो करें, या दूसरों पर तबसरा करना।
اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنی ذات کے اوپر تبصرہ کریں، اپنے عمل نامے پہ غور کریں، اپنا سوچیں کہ میرے اندر کون کون سی برائیاں ہیں جو نہیں ٹھیک ہو رہی ہیں، تو میں ان کو ٹھیک کروں اور اللہ سے دعا کروں کہ اللہ تعالیٰ یہ جو میرے سے ہو جاتی ہے غلطی، میں انسان ہوں، شیطان لگا ہوا ہے، شیطان بھی اللہ تعالیٰ سے وعدے کر کے، شیطان کو بھی آدم اور حوا کے ساتھ اتارا گیا تھا ابلیس کو، اور اس نے اللہ تعالیٰ سے وعدے کیے ہیں سورۃ الاعراف میں کہ میں سیدھے راستے پہ بیٹھوں گا، تیرے بندوں کو ایسے ورغلاؤں گا، ایسے کروں گا۔ تو شیطان تو ہم سے زیادہ ایکٹیو ہے، تو وہ تو اپنی، ہم تو سو جاتے ہیں، وہ تو ہمارے خون میں گردش کرتا رہتا ہے، خواب میں آ کے اس طرح کی چیزیں دکھاتا ہے۔ تو کرنا کیا ہے کہ ہم نے اپنی اصلاح خود کرنی ہے اور اللہ سے دعا کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے جو صراط مستقیم ہے اس پہ چلا دے، اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کے اوپر عمل کرنے والا بنا دے۔ اللہ تعالیٰ آیت نمبر 105 میں فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح نصرفو، ہم پھیر پھیر کر لاتے ہیں الآیات، آیات کو، وَلِيَقُولُوا، تاکہ وہ کہیں، درستہ، پڑھ لیا ہم نے درسا سے، وَلِنُبَيِّنَهُ، اور تاکہ ہم بیان کریں اسے لِقَوْمٍ، ان لوگوں کے لیے، یعلمون، جو علم رکھتے ہیں۔ آیت نمبر 105 پہ آئے ہوئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بار بار دیکھے قرآن میں رپیٹ ہوتے ہیں، انبیاء کے قصے ہیں، بار بار ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ اپنی آیات کو بار بار، جیسے کسی کو گردش دی جاتی ہے نا، اسی طرح اللہ تعالیٰ بار بار یعنی کرتے ہیں۔ اور یہاں پر آپ ایک دم دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے جو قرآن کا انداز ہے یہاں پہ نا تھوڑا سا ایک دم چینج بھی ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ یہ کلام میں زیادہ وسعت لانے کے لیے ہوتی ہے۔ کہا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جا رہا ہے کہ جو لوگ ان بصیرت افروز دلائل میں غور و فکر نہیں کرتے، تو پھر اللہ تعالیٰ نا بار بار ایسی چیزیں قرآن میں بتاتا ہے۔ حالانکہ اللہ اس پورے کائنات کا خالق مالک ہے، اس کو ضرورت نہیں تھی بار بار پہلے سپارے سے شروع ہو کے 30 پارے تک انبیاء کے قصے اور بار بار ہمیں نصیحت کی جا رہی ہے۔ تو اب ایسا ہے کہ نئے نئے یعنی انداز میں چیز بتائی جاتی ہے، تو اس کے کہتے دو بڑے فائدے ہوتے ہیں۔ ایک یہ ہوتا ہے کہ آیات الہی میں غور و فکر کرنے والوں کو کسی وقت بھی ہدایت نصیب ہو سکتی ہے، اور دوسرا یہ کہ اگر کوئی تعصب میں پڑا ہوا ہے اور ان کی کج فہمی ہے تو اس کو وہ کھل کر سامنے نظر آ جاتی ہے۔ یہ کلام اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہے، بلکہ اس کے علاوہ ہر غیر معقول صورت بتانے پر آمادہ ہو جاتے ہیں، جو بھی اس طرح کی کڑیاں ملانے کی کوشش کرتے ہیں نا۔ تو اللہ تعالیٰ کا جو کلام ہے، اللہ تعالیٰ نے خوب بار بار دلائل مختلف طریقوں سے دے کر ہم کو سمجھایا ہے، اور جامعہ اور واضح دلائل سن کر مشرکین پھر آگے نا اگلی آیت میں آپ دیکھیں گے کہ وہ یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ یہ رسول اللہ علیہ وسلم کو کس نے سکھایا ہے؟ 40 سال تک تو آپ کسی محفل میں نہیں بیٹھے تھے، کوئی ڈیبیٹ نہیں کی تھی، تو یہ اتنی حکمت والی باتیں کیسے کہتے ہیں نا؟ تو یہ کہنے پر پھر مجبور ہو جاتے ہیں۔ تو اصل میں بات ان کو سمجھ آ گئی تھی، ان کے شعرا، وہ کلام کا زمانہ تھا، اس زمانے میں عورتیں بھی شعر و شاعری کی زبان بولتی تھی، ان کے خطیب سب چپ ہو گئے تھے اس عظیم کلام کے سامنے، لیکن ضد تھی، اردرمی تھی، تو اس وجہ سے وہ اس کا انکار کرتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ مختلف طریقوں سے بار بار اللہ اپنی باتیں قرآن میں بتاتا ہے تاکہ ہم جو ہے سمجھ جائیں۔ دراسا ید رسو کے معنی ہوتے ہیں لکھنا، اور لکھنے کے بعد مٹانا، پھر لکھنا، پھر مٹانا۔ جیسے بچہ ابتدا میں جب کوئی لکھنا سیکھتے ہیں تو مشق کرنے کے لیے، ٹریننگ کے لیے بار بار لکھتے ہیں۔ جب ہمارے زمانے میں تو سلیٹ ہوتی تھی نا، سکول میں سلیٹ پہ لکھتے تھے، کرتے تھے، یا تختیاں ہوتی تھی، تختیوں کو دھو کے اس کے اوپر وہ ایک اسپیشل مٹی ہوتی تھی، لگاتے تھے، سکھاتے تھے، پھر اس کے اوپر قلم اور وہ دوات ہوتی تھی، ہم سیاہی سے لکھتے تھے۔ وہ تو زمانہ چلا گیا، اب ہے ہی نہیں ہے۔ وَلِنُبَيِّنَهُ لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ، تاکہ ہم واضح کر دیں اس کو ہر طرح سے ان لوگوں کے لیے جو علم رکھتے ہیں۔ تو یعنی جو علم حاصل کرنا چاہے گا، علم رکھے گا، تو وہ اس سے فائدہ اٹھائے گا۔ اب آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرمایا جا رہا ہے اتبی، پیروی کیجئے، ماں اس کی جو اوحیا وہی کیا گیا الیکا، طرف آپ کے، میں رب کا، آپ کے رب کی طرف سے، لا نہیں، الہ کوئی الہ برحق، الا مگر، ہوا وہی، وعارض اور منہ موڑیے یا اعراض کیجئے، عن المشرکین، مشرک لوگوں سے۔ آیت نمبر 106 پہ آئے ہیں۔ تو اس سورہ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بار بار مخاطب کیا جا رہا ہے۔
تو یہ خطاب دراصل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وساست سے یعنی ان کے ذریعے امت کو بتایا جا رہا ہے۔ مکی صورتیں جو ہے 2/3 قرآن میں مسلمانوں سے براہ راست خطاب بہت کم ملتا ہے۔ اس کی حکمت یہ ہے کہ مکی دور میں مسلمان باقاعدہ ایک امت اور جماعت جیسے ایک نیشن ہے اس کی شکل میں نہیں تھے۔ امت کی تشکیل تو تعویل قبلہ کے بعد ہوئی ہے، جب دوسرے سپارے میں ہوتا ہے نا، تو اس لیے تعویل قبلہ کے حکم کے فوراً بعد یہ آیت نازل ہوئی تھی، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا۔ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 143 تھی۔ اب جب کہ مسلمانوں کو باقاعدہ امت کا درجہ دے دیا گیا تو پھر ان سے خطاب بھی براہ راست ہونے لگا۔ چنانچہ سورۃ الحجرات میں جو کہ 18 آیات پر مشتمل مدنی صورت ہے، اس میں 5 دفعہ یا ایھا الذین آمنو کے الفاظ آئے۔ وہاں بھی اخلاقی اور اس طرح کی بہت سی سورۃ الحجرات میں بتائی گئی ہیں انسان کی، یعنی وہاں پہ تربیت کی گئی ہے، تو اس میں 5 دفعہ مسلمانوں کو اے لوگوں جو ایمان لائے ہو کہہ کر مخاطب کیا گیا ہے۔ لیکن دوسری طرف پورے مکی قرآن میں کہیں بھی ایک مرتبہ یا ایھا الذین آمنو کے الفاظ نہیں آئے ہیں۔ مکی صورتوں میں اہل ایمان سے جو بھی کہا گیا وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے واحد کے صیغے میں کہا گیا ہے۔ چنانچہ اس آیت میں جو فرمایا گیا ہے کہ پیروی کرو اس کی جو آپ پر وحی کیا جا رہا ہے، تو آپ کے رب کی طرف سے تو یہ حکم صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں تھا بلکہ تمام مسلمانوں کے لیے تھا۔ لا الہ الا ہوا وعارض عن المشرکین، یعنی اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، آپ ان کے مشرکوں سے کنارہ کش رہیں سے، یعنی آپ ان سے دور رہیں۔ رسول کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نازل کردہ قرآن پر پیروی کا حکم ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مرضی سے کچھ کہتے نہیں تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کر کے اصل میں امت کو میسج دیا گیا ہے۔ مشرکین کو یعنی ان کے حال پر چھوڑ دو، اور مسلمان تعداد میں کم تھے، وہاں ان کے ساتھ کو لڑائی جنگ و جدال تو کر نہیں سکتے تھے، کفو ایدیکم کا حکم تھا۔ تو یہ حکم جو تھا یہ مکی دور میں تھا۔ مدنی دور میں پھر جنگ و جدال کا حکم آیا ہے کہ اب لڑو ان کے ساتھ جن لوگوں نے تمہیں گھر سے نکالا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں بدر کی لڑائی ہوتی ہے، عہد کی ہوتی ہے، اور سورۃ الانفال میں بدر کا ذکر ہوگا، عہد کا ذکر ہم نے سورۃ آل عمران میں پڑھا ہے۔ تو یہ سارا پھر جو جنگیں ہوئی ہیں ان کا ذکر ہوگا۔ تو یہاں بھی ایسا ہے کہ اگر ایک بندہ کمزور ہے اور بڑے پیمانے پہ شرک ہو رہا ہے، اور وہ اگر تبلیغ کا کام شروع کر رہا ہے تو وہ اسی سٹیپ سے شروع کرے گا کہ ان کے ساتھ یعنی جا کے منہ توڑ ان کے ساتھ مقابلے بازی پہ نہیں آئے گا، یعنی ان کے بہت سارے اختلافات یا ان کے اوپر بہت سے اس طرح کے وہ اعتراضات کرتے ہیں تو پھر ان سے کنارہ کشی کر لے گا۔ آیت نمبر 107، بولو اور اگر شاہ چاہتا اللہ واللہ ما نہ اشرکو، وہ شرک کرتے، وما اور نہیں جعلنا کا بنایا ہم نے آپ کو علیہم ان پر حفیظہ محافظ نگران، وما اور نہیں انتا آپ علیہم ان پر بے وکیل کوئی کار ساز۔ تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ سورت جو ہے ہجرت سے تقریباً 1 سال پہلے نازل ہوئی تھی، اور مسلمان جو ہے سخت آزمائش کا دور تھا، تو اسی وقت جو مسلمانوں کو یہ سارے حکم دیے جا رہے تھے۔ اب اس آیت میں بھی کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ایک دیکھیں مشیت ہوتی ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی رضا ہوتی ہے، ایک اللہ تعالیٰ کا اذن ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی مشیت یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سب انسانوں کو پیدا کیا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو چوائس آف فریڈم دے دی ہے۔ جیسے اب دنیا میں آئے ہیں تو میری مرضی ہے میں جہاں جاؤں، میں دین پہ عمل کروں نہ کروں، حجاب کروں نہ کروں، گانے سنوں، ڈرامے دیکھوں، یا دین قرآن پڑھوں، یعنی میری مرضی، میرے اللہ تعالیٰ نے واضح کر دی ہیں دونوں راستے، صراط المستقیم بھی صراط الغی بھی۔ لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو گن پوائنٹ پہ آ کے زبردستی نہ تو صراط مستقیم پہ چلاتا ہے اور نہ ہی برے راستے پہ چلاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تقدیر کے پٹے ہمارے گلوں میں ڈال کے اللہ تعالیٰ نے ہم کو ایک جیسے فریڈم، کھلی چھٹی دے دی ہے کہ اب ہم حق کا راستہ لیتے ہیں یا باطل کا راستہ لیتے ہیں۔ جیسے آپ کو بتا دوں کہ اگر آپ سفاری پارک گئے ہوں تو وی آر لائک سفاری اینیملز ہیں، جس طرح
वो सोचते हैं कि हम तो, ये इतना बड़ा पार्क है, जंगल है, शेर भी है, वहां बंदर भी है, जिराफ भी है, सारे एनिमल है, वो चल फिर रहे हैं, वो सोच रहे हैं कि ये तो हमारी अपनी मर्जी, हम कर रहे हैं। लेकिन ऊपर से उनको वॉच किया जा रहा होता है कि वो निगरानी में होते हैं। यही हाल हमारा है, हम सफारी एनिमल्स हैं। हम घूम फिर रहे हैं, अपनी मर्जियां कर रहे हैं, हराम हलाल जो भी करना है, जायज करना है, ना हक करना है, किसी का हक मारना है, गिफ्ट करनी है, झूठ बोलना है, या अपने आप को ना बचा के रखना है। तो ये हमारे ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन हमें ऊपर से वॉच किया जा रहा है। हमारी एक एक रोज, हर रोज हमको एक ब्लैंक पेपर मिलता है अमलनामे की सूरत में। हर रोज की जो होती है हमारी कारगुजारी उस पर लिखी जाती है, और क्यामत के दिन ये अमलनामे खुल जाएंगे। वहां हर चीज सूरत जो काफ पढ़ते हैं जुमे वाले दिन, उसमें है कि वो कहेगा कि ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा, कि इसने तो ना कोई छोटी चीज छोड़ी और ना बड़ी चीज छोड़ी। तो वहां हर चीज मौजूद होगी ना। तो अल्लाह ताला सबको हदायत देने पर कादिर है, सबको शिर्क से मना कर सकता है, लेकिन अल्लाह ताला ने इस तरह नहीं किया। वो लो शाह अल्लाह मा अशरकू, अल्लाह ताला अगर चाहता तो वो शिर्क ना करते। और ना ही अल्लाह ताला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि हमने आपको इनके ऊपर कोई निगरान बनाया है कि आप अब ये उनको देकर ही छोड़ेंगे। आप देखते हैं कि हदायत देने का काम अल्लाह ताला ने किसी अपने प्यारे नबी को भी नहीं दिया है। लूत अलैहिस्सलाम की बीवी का आप पढ़ लें, वो यानी अकीदा तो उसका सही था, लेकिन वो कौम के गलत लोगों का साथ दे रही थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बेटों का आता है कुरान में जिक्र कि वो जब तूफान आया तो उन्होंने अपने वालिद की बात नहीं मानी और उसी तूफान में रह गए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब का आता है, आप उनसे कहते रहे कि आप मेरे कान में कलमा पढ़ दें, लेकिन उन्होंने मरते वक्त कलमा नहीं पढ़ा, क्योंकि उस वक्त अबू जाल और ये बैठे हुए थे, अबू सुफियान, बड़े बड़े सरदार बैठे हुए थे। और वो आपको पता है ताना देते थे कि ओ अबू तालिब तू अपने बाप दादा का दीन छोड़ देगा। आज ही देखें, जहाँ जिस खानदान में बिदात ज्यादा होती है, यही ताने दिए जाते हैं, वो तेरी तो दादी परदादी ये कुंडे करती थी, मिलाद करती थी, और तू कैसे ये चीजें छोड़ रहा है ना। तो ये एक तरह का खानदानी जो वडवडेरों के होते हैं ताने दिए जाते हैं। तो फिर उन्होंने ये कि आखिरी अल्फाज उनके थे कि मैं अपने मिल्लत मेरे बाप दादा की जो मिल्लत दीन है मैं उस पे फोत हो रहा हूँ। तो उससे क्या पता चलता है कि अल्लाह ताला ने तो ये इख्तियार, ये हिदायत किसी को नहीं दिया। तो ये हमारे बंदे के ऊपर होता है कि हम कौन सा रास्ता चूज करेंगे, हक का करेंगे या बातिल का रास्ता चूज करेंगे। तो अगर अल्लाह ताला जबरदस्ती इन सब को ईमान पर लाना होता तो इसके लिए कोई मुश्किल नहीं था। इस सिलसिले में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इनकी कोई जिम्मेदारी नहीं है। आपको इन पर दरोगा या निगरान नहीं मुकर्रर किया गया, आपका काम है कि हक को वाज़ह कर दे। चुनाचे आप इस कुरान के जरिए ने खबरदार करते रहिए, इसके जरिए ने तस्कीर करते रहे। तस्कीर का मतलब यही होता है कि आप अपनी गंदी आदात, गंदे अकीदे निकाल के कुरान की अच्छी चीजें अपने अंदर डालना। रब इशरह ली सदरी जो हम पढ़ते यही होता है कि मेरे सीने के अंदर जितनी इस तरह की चीजें अल्लाह ताला वो निकाल दे। और इसके जरिए फिर कुरान के जरिए अल्लाह ताला खुशखबरियां देते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तो बस ये जिम्मेदारी, फज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर लस्त अलैहिम बिमुसैतिर, सूरतुल गाशिया की आयत थी। बस आप इन्हें याद दहानी कराइए, इसलिए कि आप तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम याद दहानी कराने वाले हैं, आप इनके ऊपर निगरान नहीं। वमा अंत अलैहिम बेवकील, और ना ही आप इनके जामिन हैं। तो इससे क्या पता चलता है कि ये सारी चीजें अल्लाह ताला ने अपने पास रखी हुई है। इसलिए जब भी हदायत मांगो अल्लाह ताला से मांगो कि ये इतनी कीमती चीज है, ये बैठे बैठाए नहीं मिल सकती, इसके लिए दुआएं करनी पड़ती हैं, इसके लिए तड़प होनी चाहिए, इसके लिए क्लासे अटेंड करेंगे, कुर्बानियां देंगे तो मिलेगा। घर बैठे बैठाए झोली में आके ये हदायत और ये दीन की बातें आपको नहीं मिलेंगी। आयत नंबर 108, वला, और ना तो सुब्बू, तुम गाली दो अल्लाजीना, इनको जिन्हें यदऊना वो पुकारते हैं, मिन दूनी सिवाय अल्लाह, अल्लाह के। फयसुब्बू, तो वो गाली देंगे अल्लाह, अल्लाह को, अदवम, ज्यादती करके, बगैर इल्म, बगैर इल्म के, कजाले का, इसी तरह, जयना, खूबसूरत कर दिया हमने, मजयन कर दिया हमने, लिकुल्ले, वास्ते, हर उम्मतिन, उम्मत के, अमलहुम, अमल उनके, सुम्मा फिर, इला रब्बिहिम, तरफ अपने रब की, मर्जिउहुम, लौटना है उनका, फयुनब्बिउहुम, फिर वो बता देगा उन्हें, बिमा, वो जो कानू थे वो यामलून, वो
عمل کر دے۔ اب ایسا ہے کہ کسی بڑے فتنے سے بچنے کے لیے کوئی اچھا کام چھوڑ دینا یا چھوٹا فتنہ گوارا کر لینا، یہ آپ اگر فقہ کا اصول دیکھیں تو فقہ میں میکسم فقہ کے جو اصول نکالے جاتے ہیں نا فقہی مسئلے، اس کو اس کی بیس بنا کر کیے جاتے ہیں کہ کئی بار آپ دین کا ہی کوئی کام کر رہے ہوتے ہیں تو ایک جگہ آپ چھوٹا سا دین کا نقصان کر کے دین کو بڑے نقصان سے بچا لیں گے۔ یہ اصول آپ کے روزمرہ گھروں میں بھی ہو سکتا ہے۔ اس میں مجھے ایک دم سے میں نے جس شیخ سے پڑھا ہے بات یاد آ گئی، انہوں نے ایگزامپل دی تھی کہ آپ کو پتا ہے پرانے وقتوں میں تو ڈائمنڈ کے وہ جو پیس ہوتے ہیں ان کو چھوٹی چھوٹی تھیلیوں میں رکھ کے تو وہ تو ایک کرنسی کے طور پر استعمال ہوتے تھے، تو کہہ رہے ہیں اگر کسی کے ڈائمنڈ گر گئے اس کی تھیلی سے اور مرغی آئی، مرغی نے وہ کھا لیے، تو اب جو ہے مرغی کو ذبح کر کے اس کے پیٹ سے نکالے جائیں گے۔ یعنی ایک چھوٹا نقصان مرغی کو ذبح کرنا اور بڑا فائدہ مل جائے گا کہ آپ کے وہ ڈائمنڈز مل جائیں گے اس میں سے۔ تو یعنی اس میں اور بھی بہت ساری فقہ کے اصول نکلتے ہیں۔ تو اس میں یہ کہ صبر و ضبط سے کام لو۔ اگر آپ کسی ایسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہو، آپ کا پارا تیز ہو رہا ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کر رہے ہیں اور انہوں نے اپنے ہاتھوں سے مٹی پیتل کے معبود بنائے ہوئے، یا کوئی قبر پہ بیٹھا ہوا ہے، قبر والا تو ولی اللہ تعالیٰ کا نیک بندہ تھا یا نیک بندہ نہیں تھا، ایسے ہی کسی نے بنا لیا، تو اس سے حاجتیں مانگ رہے ہیں، تو وہاں آپ شدید ریئیکشنری نہ ہو، اپنا جو ضبط ہے، غصہ ہے، اس کو کنٹرول میں رکھو۔ اگر تم نے وہاں پہ ایک دیکھیں مل رہا ہے کہ ایسی جگہ پہ تم ان کے جو باطل معبود ہیں جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے ہیں ان کو گالیاں نہ دو۔ کیا ہوگا؟ لا علمی میں ان کے اوپر جہالت کے، تعصب کے اور خاندانی جو ہوتی ہے نا عقیدے کرنے کے اتنے پکے چڑھے ہوتے ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ کو گالیاں نعوذ باللہ دینا شروع کر دیں گے، اور بالواسطہ تم خود ہی اللہ تعالیٰ کو گالی دینے کا سبب بن جائے گا، انڈائریکٹ نا۔ تو حالانکہ ان کے معبودوں کے برا ہونے میں کوئی شک نہیں ہے، وہ برا ہیں، ان کو برا کہنے میں کوئی حرج بھی نہیں ہے، لیکن اچھی بات یہ کہ اس آیت سے اصول ملتا ہے اگر کسی اچھے کام کرنے سے اس کے رد عمل کے طور پر کسی بڑے فتنے کا خوف ہو تو اس اچھے کام کو بھی چھوڑ دینا چاہیے۔ بلکہ اس سے آگے یہ بات قابل ذکر ہے کہ جب کسی چھوٹے فتنے سے بچنے کی صورت میں کسی بڑے فتنے کے برپا ہونے کا خطرہ ہو تو اس چھوٹے فتنے کو گوارا کر لینا چاہیے۔ یعنی کبھی کبھی چھوٹی فتنے جو ہوتے ہیں ان کو لینا چاہیے۔ مثال یہ کہ مکہ میں کچھ مسلمان اپنی کمزوری ایمان کی وجہ سے ہجرت نہیں کر رہے تھے اور مشرکین نے مکہ کے پاس ہی پناہ لیے ہوئے تھے۔ جب ان مشرکوں کی مسلمانوں سے جنگ ہوتی تو مشرک ان ہجرت نہ کرنے والوں کو اپنی فوج کے آگے کر دیتے تھے۔ تو یہ بخاری کی حدیث ہے، سورۃ توبہ کی ضمن میں آئی تھی۔ اب اگر مسلمانوں کی فوج ان مسلمانوں کو مارے تو ان کے قتل کی مجرم بنتی ہے، کیونکہ ان مسلمانوں کو جان بوجھ کر آگے رکھتے تھے، اور نہ مارے تو سارے مسلمان مرتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال میں ان مسلمانوں کو مار دینا ہی بہتر ہے، کیونکہ مسلمانوں نے جنگ نہیں جیتنی ہے اور بڑے خطرے سے، یعنی بڑے نقصان سے بچنے والا وہ چھوٹے انہوں نے گنتی کے جو لوگ آگے رکھے تھے ان کو اگر مار دیتے ہیں تو وہ تو شہید ہو جائیں گے، کیونکہ دل میں تو اللہ تعالیٰ کا ایمان تھا، اللہ تعالیٰ کے لیے آئے تھے، مسلمان تھے، اب مجبور تھے، ان کے شہر میں رہ رہے تھے تو انہوں نے ان کو آگے ڈھال بنا لیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ایسے ہجرت نہ کرنے والے مسلمانوں کی سخت وعید بھی دی ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جب ایسی جگہ ہو جہاں مسلمان اپنے دین پہ عمل نہ کر رہا ہو تو اس کو وہ جگہ چھوڑ کے دوسری جگہ چلا جانا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں آتا ہے کہ اتنی بڑی وسیع ہے، فرشتے بھی آتے ہیں روح قبض کرنے کے لیے، تو ان سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی ہم تو مجبور تھے، بے کس تھے، کمزور تھے، ہم اسلام پہ عمل نہیں کر رہے تھے۔ تو اس وقت فرشتے کہتے ہیں کہ یہ اتنی زمین کھلی موجود نہیں تھی، ہجرت کر جاتے، وہاں سے چلے جاتے نا، اسی گندے نظام میں کیوں رہے تھے نا۔ تو اس سے جمہوری نظام جو ہوتا ہے نا اس پر بھی تبصرہ ہے، ووٹ ڈالی جاتی ہے، الیکشن ہوتے ہیں۔ اس کا بتا دوں موجودہ دور میں اس کی مثال کسی جمہوری نظام سیاست میں الیکشن کے دوران ووٹ ڈالنے کا مسئلہ بھی ہے۔ جمہوری نظام اسلام اور اسلامی نظام خلافت کی عین ضد ہے، یعنی اپوزٹ ہے۔ جمہوری نظام میں مقتدر اعلیٰ کوئی انسان یا ادارہ ہو سکتا ہے، جبکہ اسلامی نقطہ نظر سے مقتدر اعلیٰ کا مطلب ہے کلی اختیار جس کو ہوگا، وہ کوئی انسان ہو ہی نہیں سکتا، بلکہ کلی اختیار صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہوگی۔ یہی وہ بنیادی فرق ہے جس کی بنا پر نا اسلام اور جمہوریت میں
समझौता होना नामुमकिन है। पाकिस्तान के दस्तूर में यानी आइन में जो अल्फाज लिखे हुए हैं कि असल जो हाकिम है यानी कुदरत यानी मुक़्तदर आला अल्लाह ताला है, यानी सारी कुदरत अल्लाह ताला की, मगर इस पर अमल दरआमद होना नामुमकिन है। और अभी भी आप देख रहे हैं कुछ भी नहीं हो रहा। फिल वाक़या अल्लाह ताला को मुक़द्दर आला तस्लीम कर लिया जाए तो मौजूदा जमहूरी निज़ाम का आज खुद जनाजा निकल जाता है। इसके अलावा जमहूरी निज़ाम में 5 बातें ऐसी हैं जिनमें से किसी एक के बगैर भी जमहूरियत की गाड़ी चल ही नहीं सकती, और ये बातें शरन नाजायज़ हैं, और वो ये हैं: सियासी पार्टी का वजूद का ज़रूरी होना, ज़ाहिर है उसके इलेक्शन ही नहीं हो सकते। फिर अमारत तलब करना यानी नुमाइंदा असम्बली बनने के लिए आज खुद दरख्वास्त देना, फिर इसके लिए हर जायज़ नाजायज़ ज़राए इस्तेमाल करना। नंबर 3, कसरत राय को मियार हक करार दे देना, यानी जिसको वोट ज्यादा हो गए वो जीत गया। नंबर 4, यानी जो बालिग हो जाते हैं ना तो उनका वोट चलता है इसमें। फिर नंबर 5, हर कस और नाकिस के वोट की कीमत बराबर करार देना। एक एक बालिग बंदा जो भी है उन सब की, ख्वातीन है मर्द हैं, उनकी वोट होती है, दूसरा के सब की वोट को बराबर कर देना। इस सूरत हाल में कहते हैं मुनासिब यही मालूम होता है कि वोट डालकर इस निज़ाम की कतई हौसला अफजाई ना की जाए, मगर इसमें भी बज़ा औक़ात ये खतरा पैदा हो जाता है कि अगर आप जैसे ना दोनों पार्टियां नहीं अच्छी हैं, हाँ, तो अब बंदा क्या करे ना, किसको वोट दे। आप तो अ, अब ऐसा है कि कोई दीन से बिल्कुल ही यानी हटा हुआ है और इक़्तिदार में आ जाएगा, तो वो क्या इक़्तिदार में आएगा तो बहुत ज़्यादा दीन का नुकसान करेगा। और एक जो है वो थोड़ा मुतवाज़िन मुतदिल उस पे आया हुआ है, तो उसमें ये है कि बड़े फितने से बचने के लिए एक छोटा फितना आप गवारा कर लें। जैसे अब यहाँ पे भी इलेक्शन हो रहे हैं ना, तो जो मौजूदा पार्टी है, जितने भी आप देख लें जो लेस्बियन के और ट्रांसजेंडर के, और जो वैसे तो आपको पता है कि अंडर एज बच्चा सिगरेट नहीं खरीद सकता, कोई अल्कोहल नहीं खरीद सकता, उसको दिखाना पड़ता है कि मैं 18 साल का हो गया हूँ। लेकिन 14 साल का बच्चा उठता है, खड़ा होके कहता है कि ओ जी मुझे फीलिंग आ रही है कि मुझे तो लड़का नहीं होना चाहिए, मैं तो लड़की, मुझे लड़की होना चाहिए था, या मैं अपने आप को ये कर रहा हूँ, तो उसको राइट दिया गया। और इवन इस्लामी मुल्कों में भी उसको जैसे करवाया जा रहा है। तो अब मौजूदा पार्टी जो थी, सारे मुसलमान पहले इसी को वोट देते थे, लेकिन अभी इन्होंने इतने इस तरह के बिल पास कर लिए हैं, और मुकाबले पे जो आ रहा है आप सबको पता है वो कौन है। तो यहाँ यही असूल लागू होगा कि छोटे बड़े फितने से बचने के लिए छोटे फितने को आप जाकर, यानी इस बड़े फितने को हटाकर छोटे को ले आए, कि वो जो भी है हम सबको पता है। जो अभी जो अगले साल इलेक्शन होंगे, आप अगर आप सियासत का आपको है, आपको मौजूदा हालात जो है, तो ये वाली आयत वहां पर भी फिट आती है ना। तो क्या होता है इसका वक्ती इलाज ये कि इस जो बुरा निजाम आएगा उसको हटाकर आप उससे थोड़ा, दूसरा निजाम भी बुरा है लेकिन उससे कम बुरा है, ठीक है, उसकी कम बुराई है। आयत नंबर 109 जी। वह अक्समू, और उसमें उन्होंने कस्में खाई, बिल्लाह अल्लाह की, जहदा पक्की, एमानहिम कस्में अपनी, लाइन अलबत्ता अगर जाअतहुम आई इनके पास, आयतुन कोई निशानी, लयुमिनुन्ना अलबत्ता वो जरूर ईमान लाएंगे, बिहा इस पर, कुल कह दीजिए इन्नमा बेशक, अल आयातो निशानियां इंदल्लाह है, पास है अल्लाह के, वमा और क्या चीज, युशइरुकुम आगाह करे तुम्हें, शाहरा कहते हैं ना बाल जैसी बारीक समझ होती है, शाद सर के बाल को भी कहते हैं, अन्नहा कि बेशक वो, इजा जब जात आ जाएंगी। अब ये आयात जो थी मोनस है, तो इसलिए ये जात मोनस का सीगा आया है। वो आ जाएंगी, ला युमिनूना तो नहीं वो ईमान लाएंगे। तो इन्हीं के मुतालबे का जिक्र फिर आ गया। वो अल्लाह की कसमें खा खा कर कहते हैं कि अगर इन्हें कोई मौजज़ा दिखाया जाए तो वो लाजमन ईमान ले आएंगे, जैसा कि पहले भी बताया था। ये मजमून इस सूरत मुबारक का कहते हैं एक अमूद है। मुशरिकीन मक्का का ये मुतालबा था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत और रसालत का दावा करते हैं तो फिर मुअज्जा मुअज्जा क्यों नहीं दिखाते। इससे पहले तमाम अंबिया अपनी नबूवत के सबूत के तौर पर मुअज्जात दिखाते रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद कहते थे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को मुअज्जात दिखाए, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने भी मुअज्जात दिखाए, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को मुअज्जा दिखाया ऊँटनी का। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअज्जा दिखाकर क्यों नहीं हमें मुतमईन करते। इनके सरदार
اپنے عوام کو متاثر کرنے کے لیے بڑی بڑی قسمیں کھا کر کہتے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دکھائیے تو صحیح ایک دفعہ معجزہ، اسے دیکھتے ہی ہم ایمان ضرور لے آئیں گے۔ تو یہ ان کی طرف یعنی اشارہ ہے، جو وہ کہتے تھے کہ ہم ایمان لے آئیں گے، آپ ایک بار تو معجزہ ہمیں دکھائیے۔ تو کیونکہ پچھلی آیت میں باطل معبودوں کی توہین سے منع کیا گیا تھا نا، تو اب ان کا جو فرمائشی پروگرام ہے نا مکہ کے مشرکین کا، اس کی بات ہو رہی کہ معجزے اور نشانیاں وہ مانگتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ اب اس میں دیکھیں ہم کیا کہہ رہے ہیں کہ یہ تو معجزے نشانیاں دکھانا تو اللہ تعالیٰ کے کام میں ہے۔ وما یشرکم انا اذا جاءتم لا یؤمنون، کہ اے مسلمانوں تمہیں کیا معلوم کہ جب وہ نشانی آ جائے گی تب بھی یہ مکہ کے مشرکین ایمان نہیں لائیں گے۔ یہ لوگ ایمان تو معجزہ دیکھ کر بھی نہیں لائیں گے، لیکن معجزہ دیکھ لینے کے بعد ان کی مہلت ختم ہو جائے گی۔ جب بھی کسی قوم کو اللہ تعالیٰ معجزہ دکھاتا ہے، تو جب معجزے کا انکار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ کا عذاب لازمی آتا ہے، پھر وہ قوم فوری طور پر عذاب کی گرفت میں آ جاتی ہے۔ اس لیے ان کی بہتری اسی میں کہ انہیں معجزہ نہ دکھایا جائے۔ چنانچہ ان کی باتیں سن سن کر جو تنگی اور گھٹن تم لوگ اپنے دلوں میں محسوس کرتے ہو، اس کو برداشت کرو اور ان کے اس مطالبے کو نظر انداز کرتے رہو۔ تو اہل ایمان کو ان سے نا ایمان لانے کی توقع نہ رکھنے کی ہدایت ہے۔ اگر ماننا ہوتا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو 40 سال ان کے درمیان رہے، جس کو صادق اور امین کا ٹائٹل انہوں نے دیا ہوا تھا، اتنا یعنی اس کی بات کو انہوں نے نہیں مانا، اس کو جھوٹا قرار، کذاب، ساحر، مجنون، دیوانہ کہہ دیا۔ پھر اتنا عظیم قرآن جو نازل ہو رہا تھا اس کو بھی وہ نہیں مان رہے تھے۔ تو اس لیے مسلمانوں کو یہ یہاں پر ہدایت کی جا رہی ہے۔ تو آیت نمبر چلتے ہیں 110، آج کی آخری آیت۔ وَنُقَلِّبُ، اور ہم پھیر دیں گے أَفْئِدَتَهُمْ، ان کے دلوں کو، وَأَبْصَارَهُمْ، اور ان کی نگاہوں کو، کما جیسا کہ لم نہیں، یؤمنو، وہ ایمان لائے، بھی اس پر، اولا پہلی، مرہ تن بار، بنظر ہوں، اور ہم چھوڑ دیں گے انہیں فی طغیانہم، ان کی سرکشی میں، یا مہون، اور وہ بھٹکتے پھریں گے۔ فواد کی جمع افئدہ ہے، فواد دل کو کہتے ہیں، فواد نام بھی ہے۔ تو یہ یہاں پر آیا ہوا ہے، بہت ہی حالات دینے والا یہ مقام ہے۔ پہلی بار حق آ جانے پر جان بوجھ کر جھٹلانے والوں کے لیے اس میں وعید ہے، یعنی ان کو وارننگ دی جا رہی ہے۔ حق آ گیا ہے۔ حق کیا تھا؟ رسول اللہ علیہ وسلم کی ذات تھی، نبوت تھی، قرآن تھا۔ دل ان کے گواہی دے رہے تھے کہ یہ حق ہے، لیکن جان بوجھ کر جھٹلا رہے تھے۔ ابو جہل جیسے لوگ، سیرت کی کتابیں پڑھے تو لکھا ہے، لوگ پوچھتے تھے تو جب وہ تنہا ہوتا تھا تو وہ کہتا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچا ہے، وہ حق لایا ہے، تو پھر کہتے مانتے کیوں نہیں ہو؟ تو کہتا تھا مان لیا تو میں جھوٹا ہو جاؤں گا، یعنی سردار تھا، میری ناک کٹ جائے گی، تکبر، تعصب، حسد، بڑا پان، خاندانی پان، اور پھر باپ دادا کے عقیدوں پہ رہنا، تو اس کو وہ جانتے بوجھتے ہوئے انکار کرتے تھے۔ تو یعنی پھر ایسے نا ایک بندہ حق آ جائے اور اس کو نہ مانے تو کیا ہوتا ہے، اس کو قبول کرنے کی جو صلاحیت ہوتی ہے نا وہ چھن جاتی ہے۔ دلوں نگاہوں کو اڑ دینے کا جس میں جو ذکر آتا ہے نا کہ آئندہ ایمان لانے کا پھر امکان ختم ہو جائے گا، ان کی آنکھیں، ان کی نگاہیں جو ہے نا اللہ تعالیٰ ان کو پھر پھیر دیں گے، وہ ہدایت کی طرف نہیں آئیں گی۔ تو اس قاعدے اور قانون کو اچھی طرح سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس کا فلسفہ، اس کا خلاصہ یہ اس آیت کا نا کہ ہم ان کے دلوں کو، ان کی نگاہوں کو الٹ دیں گے جس طرح وہ ایمان نہیں لاتے تھے پہلی مرتبہ۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو جو صلاحیتیں دیں، اگر وہ ان کو استعمال کرتا رہتا ہے تو انہیں مزید اضافہ ہوتا ہے۔ اگر آپ دوسروں کو علم سکھائیں گے تو آپ کے علم میں اضافہ ہوگا، ورنہ اگر آپ پڑھ رہے ہیں، آج اگر آپ نے یہ نوٹس لکھ رہی ہیں، تفسیر لکھ رہی ہیں، جو لکھ رہی ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو بہترین اجر دے، جو نہیں لکھ رہی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہمت دے، ہدایت دے کہ وہ اس کو لکھی ہوئی چیز نسلوں تک باقی رہتی ہے۔
اگر لکھ لیا اس کے بعد کسی کو پڑھایا نہیں تو وہ آپ کی کتابوں میں آپ کی کاپیوں میں لکھا ہوا رہ جائے گا. لیکن جب آپ کسی کو پڑھاتے ہیں، غور و فکر کرتے ہیں، اس میں آپ اور ایڈیشن کرتے ہیں. آج میری ایک میں اپنے نوٹس کھولے ہوئے تھے، ایک آیت میں نے کچھ اور لکھا ہوا تھا، تو اس میں لکھا ہوا تھا اپریل 2015 2015 میں نے، اور وہ میری یہ نوٹس پہلے والے جو 2005 کی میری بک ہے، جب میں کینیڈا سے کورس کر رہی تھی. تو بعد میں نے جب کیٹی مسجد میں پڑھا رہی تھی اس وقت میں نے کچھ ایڈ کیا ہوگا، تو میری اس پہ اپریل لکھا ہوا تھا، 2015 لکھا ہوا تھا. تو کیا ہے کہ آپ اس میں اور چیزیں ایڈ کرتے ہیں، کراتے ہیں، تو کیا اس میں آپ کا اپنا فائدہ ہو رہا ہوتا ہے، جیسے آپ اور چمک رہے ہوتے ہیں. اگر آپ معمول کے مطابق آنکھ کا استعمال کرتے رہے تو آنکھ صحت مند رہے گی، اس کی بصارت برقرار رہے گی. لیکن اگر آپ اپنی آنکھ پر پٹی باندھ دیں گے تو 2-4 مہینے کے بعد اس کی جو بصارت ہے وہ زائل ہو جائے گی. انسانی جوڑوں کو حرکت کرنے کے لیے بنایا گیا. اگر آپ کسی جوڑ پر پلاسٹر چڑھا دیں گے تو کچھ مہینوں کے بعد اس کی حرکت ختم ہو جاتی ہے. آپ دیکھتے ہیں کہ جن کی سرجریز ہوتی ہیں، جن کو پلاسٹر چڑھائے جاتے ہیں، تو کیا ہوتا ہے اس کے بعد ان کو فزیکل تھراپی کرائی جاتی ہے. اسی طرح ایک بندہ لمبی مدت بیمار رہتا ہے، لیٹ لیٹ کے اس کے مسل اتنے ویک ہو چکے ہوتے ہیں کہ اٹھ کے اگر وہ چھوٹے سے بچے کو اٹھاتا ہے یا ایک گیلن بوتل دودھ کی نکالتا ہے فریج سے، تو اس کے مسل جو ٹوٹنے لگتے ہیں، اس کے کندھوں میں، اس کے بازوؤں میں، اس کی ہاتھ کی انگلیوں میں درد ہوتا ہے. لیکن وہی بندہ جب فزیکل تھراپی شروع کرتا ہے، وہ جاتا ہے، ایکسرسائز کرتا ہے، ہلکے ہلکے ویٹ اٹھاتا ہے، تو کیا ہوتا ہے دوبارہ اس کی وہ صلاحیتیں برقرار ہو جاتی ہیں. تو چنانچہ جو صلاحیت اللہ تعالیٰ نے انسان کو دی ہے، اگر وہ اس کا استعمال نہیں کرے گا تو وہ صلاحیت کیا ہوگی؟ تدریجاً زائل ہوتی جائے گی. اس دماغ کا استعمال نہیں کریں گے، بولنے کا استعمال نہیں کریں گے، لکھنے کا نہیں کریں گے. تو اسی طرح حق کو پہچاننے کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے انسان کو باطنی طور پر صلاحیت اس کے اندر پروگرام کی ہوئی ہے. اگر ایک شخص اس کے اوپر حق کھل جاتا ہے، اس کے اندر حق پہچاننے کی صلاحیت موجود ہے، اس کے دل نے گواہی بھی دے دی ہے کہ یہ حق ہے، لیکن اگر کسی تعصب کی وجہ سے، ضد کی وجہ سے، ہر درمی کی وجہ سے اس نے حق کو دیکھنے، سمجھنے اور ماننے کے بعد انکار کیا، تو اس کی حق شناسی کی جو صلاحیت ہے نا، حق کو پہچاننے کی، وہ کم ہوتی جائے گی. اس کے بعد پھر دوبارہ کبھی حق کی کوئی چنگاری اس کے دل میں روشن ہوئی تو اس کا اثر اس سے پہلے کم ہوگا. اگر وہ شخص جان بوجھ کر حق کا مسلسل انکار کرتا رہا تو آہستہ آہستہ وہ نوبت آ جائے گی کہ حق کو پہچاننے کی اس کی باطنی صلاحیت ختم ہو جائے گی. یہ فلسفہ سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 7 میں اس طرح بیان ہوا ہے: ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. اللہ نے مور لگا دی ان کے دلوں پر، ان کی سماعت پر، ان کی آنکھوں کے آگے پردے ڈال رکھے ہیں، دیے ہیں، اور ان کے لیے بہت بڑا عذاب ہے. اس لیے کہ جب زید تعصب کی بنا پر وہ لوگ سمجھتے بوجھتے حق کا مسلسل انکار کرتے رہے تو ان کو ان کی حق کو پہچاننے کی صلاحیتیں جو ہیں سلب کر لی گئی. اس کے بعد وہ اس انتہا کو پہنچ گئے جہاں سے واپسی کا کوئی امکان نہیں. ایسی انتہا کو پوائنٹ آف نو ریٹرن کہتے ہیں. ہر معاملے میں واپسی کا ایک وقت ہوتا ہے، لیکن وہ وقت گزر جانے کے بعد ایسا کرنا ممکن نہیں رہتا. تو یہی فلسفہ ذرا مختلف انداز میں بیان کیا گیا ہے کہ جب پہلی مرتبہ ان لوگوں پر حق کھلا، اللہ نے حجت قائم کی، انہوں نے حق کو پہچان لیا، ان کے دلوں، ان کی روحوں اور ان کی باطنی بصیرت نے بھی گواہی دے دی کہ یہ حق ہے. اس کے بعد اگر وہ اس حق کو فوراً مان لیتے تو ان کے لیے بہتر ہوتا، لیکن چونکہ انہوں نے ایسا نہیں کیا تو اللہ نے فرمایا کہ اس کی سزا کے طور پر ہم ان کے دلوں کو، ان کی نگاہوں کو الٹ دیں گے. اب وہ معجزے دیکھ کر بھی ایمان نہیں لائیں گے. وَنَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، اور ہم ان کو چھوڑ دیں گے اپنی سرکشی کے اندر یہ بھٹکتے رہیں. ہم چھوڑ دیں گے ان کو ان کی باطنی، ذہنی، نفسیاتی، اخلاقی گمراہیوں کے اندھیروں میں بھٹکنے کے لیے. اسی مہون کو یا مہون ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 15 میں بھی پڑھ چکے ہیں. وہاں آیت نمبر 18 میں بھی اس سے ملتے جلتے مفہوم کا حامل لفظ امیون بھی آیا ہے. عمیہ یعمہو بصیرت سے محرومی یعنی باطنی اندھے پن کے لیے آتا ہے. عمیہ یعمہ بصارت سے محرومی یعنی آنکھوں سے اندھا ہونے کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. تو آپ کو پتہ چل گیا کہ کفار مکہ جو ہے معجزہ مانگتے تھے،
تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں اگر یہ معجزہ دیکھ بھی لیں گے تو یہ ایمان نہیں لائیں گے، اور قرآن بساتے خود ان کے پاس ایک معجزہ ہے۔ اس وقت دیکھیں قیامت تک کے لیے ایک جو معجزہ یہ قرآن ہے۔ سائنس اس کی جو 1400 سال جو باتیں کی ہیں، سائنس کی جو نئی ایجادات ہوتی ہیں قرآن حدیث میں وہ پہلے سے موجود ہوتی ہیں۔ تو بات یہ رہی کہ اللہ نے ان کی گمراہی کی نسبت اپنی طرف کیوں کی، کہ ہم نے ان کی سرکشی میں بھٹکتا چھوڑ دیں گے۔ تو اس کے متعلق پہلے بھی بتایا کہ اسباب کا اختیار کرنا انسان کے اپنے اختیار میں ہے، اور اسی اختیار پر انسان کا موافقہ یعنی اس کی پکڑ ہوگی، حساب کتاب ہوگا۔ رہے ان اسباب کے نتائج، تو نتائج پیدا کرنا اللہ کے اختیار میں۔ ہمارا ایک لیڈر ہے اس وقت جیل میں، وہ کہتا ہوتا تھا کوشش کرنا میرا کام ہے، نتیجے اللہ، اس کے نتیجے اللہ پیدا کرتا ہے۔ تو اسی طرح کام کرنا بڑھنا ہمارا کام ہے، اس کے کیا نتیجے نکلتے ہیں وہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے۔ لہذا نتائج کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف بھی ہو سکتی ہے اور عمل کرنے والوں کی طرف بھی ہو سکتی ہے، اور قرآن میں یہ دونوں صورتیں موجود ہیں۔ دیکھیں کیونکہ جو بھی ہم کام کر رہے ہوتے ہیں نا، ہمارا جو بھی کام ہے اس کا فائل اللہ بھی ہوتا ہے، کیونکہ اللہ کے حکم کے بغیر اگر کوئی نافرمانی کا کام کر رہا ہے بندہ نہیں کر سکتا۔ کسی کو قتل کر رہا ہے، جوا ڈاکہ ڈال رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا اس میں ایک اذن ہوتا ہے، اس تعالیٰ اس کو کرنے دیتا ہے۔ ایک اس کو اللہ تعالیٰ نے جیسے دی ہے، ایک ول اللہ کی ہوتی ہے، ایک بندے کی ہوتی ہے، تقدیر بھی اسی کے اندر آ جاتی ہے۔ تو پھر اللہ تعالیٰ اس کو جب بندہ وہ راستہ اختیار کر لیتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ روکتا نہیں ہے۔ اس لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جوئے کھیلے جا رہے ہیں، زنا ہو رہے ہیں، ڈاکے پڑ رہے ہیں، قتل ہو رہے ہیں، ہر غلط کام ہو رہا ہے، لوگوں کی تلفیاں اسی کی بنا پر ہو رہی ہیں کہ وہ بندے خود یہ غلط راستہ چوز کر لیتے ہیں کام کرنے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قرآن کے اوپر جو ہم پڑھتے ہیں اس پر اوپر عمل کرنے والا بنائے، حرام سے بچائے، حلال پہ رکھے، ناجائز کاموں سے بچائے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے سب کے گھروں میں رحمتیں برکتیں نازل کرے۔ آپ سب کا یہاں بیٹھنا پڑھنا پڑھانا اللہ تعالیٰ قبول کرے۔ جس نے جان دعا کے لیے کیا سب کی دعاؤں کو اللہ قبول کرے۔ جو بیمار ہیں ہاسپٹل میں اللہ تعالیٰ ان کو شفا عاجلہ کاملہ عطا کرے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ سبحانک اللہم بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔